सरहद की रातें बड़ी पुरस्रार और खतरनाक होती हैं। उनकी खामोशी तूफान से पहले वाली खामोशी की मानिंद होती है। सरहद के रखवाले कहते हैं कि सरहद की रात जितनी खामोश हो उतनी ही ज्यादा पुरखतर होती है। इस खामोशी में हल्की सी सरसराहट भी सरहद के रखवालों को चौकन्ना कर देती है। अक्सर ऐसे भी होता है कि किसी जंगली सुअर के पांव के नीचे दरख्त की खुश्क टहनी टूटने की आवाज पैदा हो तो रेंजर का सिपाही उस तरफ गोली चला देता है। उस रात पाकिस्तान की सरहद के साथ साथ खेतों में 3 साय से चले जा रहे थे। वो कुछ झुके झुके से थे और कदम फूंक फूंक कर रख रहे थे। वो सरहद की तरफ बड़े चले जा रहे थे। बस पहुंच गए हैं। उनमें से एक की सरगोशी उभरी। थोड़ा सा ही फासला है, फासला ज्यादा हुआ तो क्या, एक और सरगोशी उभरी जो कुछ ज्यादा ही पुरज़म थी। मैं पहली बार यहाँ नहीं आया, पहले एक बार उस पुल सिरात से गुजर चुका हूँ। घबराओ नहीं, हम घबराने वाले लोग नहीं सगीर भाई, उनमें से एक ने कहा। बॉर्डर पर हर रोज एक जैसे हालात नहीं रहते। कभी हम यूं गुजर जाते हैं जैसे ये अपने शहर की गली हो, और कभी ऐसे हालात हो जाते हैं कि कदम कदम पर मौत नजर आती है। होशियार रहना, वो आए हुए होंगे। एक और सरगोशी उभरी। उनमें एक सगीर था और 2 उसके साथी थे। दोनों हिंदू थे जो सगीर को सरहद पार ले जा रहे थे। सगीर के साथ जबरदस्ती नहीं की जा रही थी, बल्कि ये उसकी शदीद ख्वाहिश थी कि इंडिया की सैर करे। उसके दिल में ये ख्वाहिश मुन्नी ने पैदा की थी। मुन्नी ने उस पर अपने हुस्न जवानी का नशा तारी कर रखा था और उसे खास किस्म के ट्रांकुलाइजर्स दिए जा रहे थे। मुन्नी और उन दवाइयों ने मिलकर इसकी ब्रेन वॉशिंग का अमल मुकम्मल कर दिया था। मुकम्मल भी ऐसा कि सगीर अपनी जात को, अपने दीनों ईमान को और अपनी असलियत को बिल्कुल ही भूल गया था। उसके जहन पर इंडिया जन्नत की सूरत समा गया था और इसके लिए वो हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गया था। उसकी असल ब्रेन वॉशिंग तो मुन्नी ने की थी, जो इतनी ज्यादा पुरकशिश और खूबसूरत थी या नहीं, उसने अदाकारी ऐसी पुरकशिश की थी कि सगीर उसी का होकर रह गया था। मर्द की सबसे बड़ी कमजोरी का तीखा पंजा सगीर की अक्लो होश पर उतर गया था। ये वही सगीर था जिसका भाई इन्हीं तखरीबकारों के एक धमाके में मारा गया था और सगीर ने फैसला कर लिया था कि वो इनका साथ छोड़ देगा। उसने ईजा रसानी के इन मरहलों में भी अपने जिस्म को पत्थर बना लिया था, जिन मरहलों में से कोई जिंदा नहीं निकल सकता। उसकी जुबान पर इनकार ही रहा और वो गैर इंसानी और मोहलक अजियतें बर्दाश्त करता रहा। लेकिन उसी पत्थर को एक हसीनो जमील लड़की ने अपनी दिलकश अदाकारी से मोम कर लिया और इस मोम को अपने सांचे में, बल्कि अपने मुल्क और अपने दीन के अजली दुश्मन के सांचे में डाल लिया था। वो सगीर अब 2 हिंदुओं के साथ उस देश को जा रहा था जिस देश में गंगा बहती है। सगीर अपने मरे हुए भाई को ही नहीं बल्कि अपने मुकद्दस वतन को ही दिल से उतार चुका था। जासूस और स्मगलर सरहद पार करते ही रहते हैं। सरहद पर रेंजर्स भी होते हैं और उस तरफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस भी होती हैं। जासूस और स्मगलर दोनों तरफ के पहरेदारों को और सरहद के रखवालों को जुल देकर इधर उधर हो जाते हैं। और कभी यूं भी होता है कि सरहद के पहरेदार और बॉर्डर क्रॉस करने वाले अचानक आमने सामने आ गए और गोली चल गई। सगीर और उसके साथी सरहद के उस मकाम पर पहुंच गए जहां से गुजरना कोई ज्यादा खतरनाक नहीं था। इंडिया की जमीन 10-12 कदम के फासले पर रह गई थी। ये एक बरसाती नाला था जो खुश्क पड़ा हुआ था। ये तीनों उस नाले में उसके ऊंचे किनारे की ओट में चले जा रहे थे। सगीर खाली हाथ था। उसके दोनों साथियों के पास रिवॉल्वर थे। सगीर को मसलतन खाली हाथ रखा गया था क्योंकि किसी भी लम्हे उसके बिगड़ जाने का खतरा मौजूद था। इस नाले ने उन्हें सरहद पार ले जाना था। अचानक 2-3 सुअर बड़े तेज दौड़ते आए। वो शायद आपस में लड़ रहे थे। उनमें से एक ऊंचे किनारे से फिसल कर नीचे आ पड़ा। नीचे ये तीनों जा रहे थे। ऊपर से 2-3 और सुअर जो शायद गिरने वाले सुअर के ताक़ुब में थे, वो भी नीचे को कूद आए और उन तीनों पर गिरे। अंधेरा इतना स्याह था कि हाथ को हाथ सुझाई न देता था। एक हिंदू की चीख निकल गई। दूसरे हिंदू ने उसे चुप रहने को कहा, लेकिन बड़ी बुलंद आवाज से कहा। रात की खामोशी में ये आवाजें लाउड स्पीकर की आवाजों जैसी बुलंद सुनाई दी। एक ही बार 2 या 3 राइफलें फायर हुईं या क्लाशनकोफ का मुख्तसर सा ब्रस्ट फायर हुआ। ये पाकिस्तान के एक रेंजर ने उन आवाजों पर फायर किया था। ये रेंजर्स का गश्ती पहरा था जो कहीं करीब ही गुजर रहा था। उनकी चलाई हुई गोलियां उन तीनों के दरमियान सामने वाले किनारे पर लगी। भागो, एक हिंदू ने कहा। इंडिया की तरफ भागना, दूसरा हिंदू बोला। पीछे को ना दौड़ना, हम पहुंच गए हैं। मुझे गोली लग गई है, सगीर ने कहा। कहाँ? गोली रान में से गुजर गई है, सगीर ने जवाब दिया। फिक्र ना करो, मैं गिरूंगा नहीं। रेंजर्स की तरफ से चंद और गोलियां आई, लेकिन वो दूर दूर गिरी। रेंजर्स तारीकी में अपने टारगेट को देखे बगैर गोलियां चला रहे थे। दोनों हिंदू खासे तेज दौड़ रहे थे और सगीर रान में से गोली गुजर जाने के बावजूद उनका साथ दे रहा था। ये नाला मुड़कर सरहद के साथ हो गया था। गोलियां बंद हो गई थी।
صغیر کی رفتار خاصی کم ہو گئی تھی، ٹانگ کا درد اس پر غالب آ گیا تھا اور خون بڑی تیزی سے بہہ رہا تھا۔ اس کے ہندو ساتھی ڈھلانی کنارے سے اوپر چڑھنے لگے اور صغیر نے بھی چڑھنے کی کوشش کی لیکن گر پڑا۔ دونوں ہندوؤں نے اسے کچھ اٹھایا، کچھ دھکیلا، کچھ گھسیٹا اور اوپر لے گئے۔ اب وہ انڈیا میں تھے۔ وہاں سے کچھ دور آگے لے جا کر صغیر کے ساتھیوں نے اسے ایک درخت کے ساتھ بٹھا دیا۔ ان میں سے ایک نے اپنا رومال نکالا اور اسے اچھی طرح تہہ کر کے صغیر کے زخم پر رکھ دیا۔ تب پتہ چلا کہ زخم تو دونوں طرف ہے۔ گولی ایک طرف سے داخل ہوئی، دوسری طرف سے نکل گئی تھی۔ دوسرے ہندو نے اپنا رومال نکال کر اور اس کا پیڈ بنا کر دوسری طرف کے زخم پر رکھ دیا۔ ایک ہندو نے اپنی قمیض کی آستین کندھے تک الگ کر لی اور یہ صغیر کی ران پر کس کر باندھ دی۔ معلوم نہیں ہم کہاں ہیں؟ ایک ہندو نے کہا۔ یہ کیسے پتا چلے کہ بارڈر فورس کی کوئی پوسٹ قریب ہے یا نہیں؟ یوں کرتے ہیں، دوسرے ہندو نے کہا، تم اس طرف جاؤ اور میں اس طرف جاتا ہوں۔ جسے پوسٹ مل گئی وہ وہاں سے کسی کو ساتھ لے آئے، شاید وہاں سے جیپ بھی مل جائے۔ یہ ہندو اب اپنے ملک میں تھے اور جاسوس تھے اور ایک پاکستانی جاسوس کو ساتھ لائے تھے۔ ان کی حیثیت سرکاری تھی، انہیں انڈیا کا وزیر اعظم اور صدر بھی نہیں روک سکتا تھا۔ بارڈر سیکیورٹی فورس والے تو ان کے پابند تھے، انہیں صغیر کی خاطر مدارت کی ضرورت تھی۔ ان دونوں میں سے ایک طرف اور دوسرا دوسری طرف چلا گیا۔ صغیر درد کی شدت برداشت کرنے کی کوشش میں مصروف ہو گیا۔ جسمانی طور پر صغیر شدید درد میں مبتلا تھا۔ گولی کا زخم چھری چاقو کے زخم سے بہت مختلف ہوتا ہے اور اس کا درد بھی مختلف ہوتا ہے۔ وہ اس لیے کہ گولی جسم کو کاٹتی بھی ہے اور جلاتی بھی ہے، کیونکہ وہ سخت گرم ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اتنی دور سے دوڑتے اور چلتے آنے کی وجہ سے خون بڑی تیزی سے نکل گیا تھا، جو ابھی تک رکا نہیں تھا۔ جسم کا آدھے سے زیادہ خون نکل گیا تھا۔ اس وجہ سے وہ نقاہت بھی محسوس کر رہا تھا۔ اندھیرا تو تھا ہی، لیکن تھوڑی دیر بعد صغیر کو یوں لگتا تھا جیسے اندھیرا اور زیادہ گہرا ہو گیا ہو۔ جس درخت کے نیچے وہ بیٹھا تھا اس کی شاخوں میں سے اسے ستارے نظر آتے تھے۔ 2-3 بار اس نے محسوس کیا جیسے ستارے یا پورے کا پورا آسمان ایک چکر میں چل پڑا ہو۔ آسمان رکتا تھا اور پھر ایک چکر میں چل پڑتا تھا۔ جوں اسے چکر آتے گئے نقاہت بڑھتی گئی اور درد ناقابل برداشت ہوتا گیا۔ اس کے ذہن میں بیداری سی آتی گئی۔ وہاں منی بھی نہیں تھی اور وہ ٹرانکولائزر بھی نہیں تھے جو اس کے ذہن کو سلائے رکھتے تھے۔ جوں ہی اس کا ذہن بیدار ہوتا تھا اور اس کے منہ سے حقیقت کی کوئی بات نکل جاتی تھی تو منی پہنچ جاتی اور اس کے ساتھ ہی اسے پینے والی کسی چیز میں نشے والی دوائی پلا دیتی تھی۔ مگر وہاں انڈیا کی سرحد پر ایک درخت کے نیچے بیٹھے ہوئے وہ صرف حقیقت کو ہی دیکھ سکتا تھا یا اپنے قریب سے گزرتے ہوئے کسی سور کے قدموں کی آہٹ سن سکتا تھا۔ سرحد پر دونوں طرف رات کے وقت سور اور سمگلر ہی آتے جاتے ہیں۔ صغیر کو کچھ ایسے محسوس ہونے لگا کہ وہ زندہ نہیں رہ سکے گا۔ اس کے دل پر خوف سا طاری ہونے لگا۔ اس نے اپنی ران پر بندھے ہوئے کپڑوں پر ہاتھ رکھا تو اس کا ہاتھ خون سے لتھڑ گیا۔ خون بدستور بہہ رہا تھا۔ صغیر کو اپنے عزیز یاد آنے لگے اور پھر اس کا ذہن اسے اس کمرے میں لے گیا جہاں بند کر کے اسے اذیتیں دی گئی تھی اور اسے بار بار کہا جاتا تھا کہ مان جاؤ، تم ہمارا ساتھ نہیں چھوڑو گے۔ اس یاد نے اس پر کوئی اور ہی اثر پیدا کر دیا۔ یہ تاثر اس کی اس خواہش پر غالب آنے لگا کہ وہ انڈیا کی سیر کرے گا۔ واپس چلے جاؤ صغیر، اسے جیسے اپنی آواز سنائی دی ہو۔ پاکستان دور نہیں، پاکستان میں کیا رکھا ہے؟ یہ دوسری آواز تھی۔ پاکستان نے مجھے دیا ہی کیا ہے؟ پاکستان دور نہیں۔ اس کی ذات سے آواز اٹھی، یہ نالا اترو اور سامنے والے کنارے پر چڑھ جاؤ۔ اسے خیال آیا کہ وہ واپس چلا جائے تو آوازیں دے کر رینجرز کو بلا لے اور انہیں بتائے کہ وہ انڈیا کے 2 جاسوسوں کے ساتھ انہیں پکڑوانے کے لیے آیا تھا، لیکن خود زخمی ہو کر پیچھے رہ گیا ہے اور وہ نکل گئے ہیں۔ اسے وہ کوٹھی معلوم تھی جس میں اسے قید میں رکھ کر اذیتیں دی گئی تھی اور پھر برین واشنگ کر کے اسے پھر اپنے رنگ میں رنگ لیا تھا۔ اس نے ارادہ کیا کہ جا کر اس کوٹھی کی بھی نشاندہی کرے اور اس طرح اس کے گناہوں کا کفارہ ادا ہو جائے گا۔ درد کی ایسی شدید ٹھیسیں اٹھی کہ اس کے دانت کٹکھٹانے لگے اور اس کے ذہن میں جو خیالات آئے تھے وہ اس طرح نکل گئے جیسے الٹنے سے برتن خالی ہو جاتا ہے۔ اب تو اس پر غشی کے دورے پڑنے لگے تھے۔ ذرا ہوش ٹھکانے آتے تو اسے اپنے سامنے موت ناچتی نظر آتی۔ اس نے اتنا ہی محسوس کیا کہ وہ ایک طرف کو لڑک گیا، پھر اس کی آنکھوں کے سامنے رات اور تاریک ہو گئی اور ذہن پر بھی سیاہ پردہ چھا گیا۔ وہ جب ہوش میں آیا تو اسے خواب کا دھوکہ ہوا۔ ایک خیال یہ بھی آیا کہ وہ غشی میں ہے اور اسے واہمیں نظر آنے لگے ہیں، اور اسے خیال آیا کہ یہ جو کچھ ہے یہ حقیقت نہیں۔ وہ ایک نرم سے بستر پر لیٹا ہوا تھا۔ زخم کے درد کا نام و نشان نہیں تھا۔ اس کے بازو میں ایک سوئی لگی ہوئی تھی۔ اس نے اوپر دیکھا تو اسے پتا چلا کہ اسے گلوکوز اور خون دیا جا رہا ہے۔ وہ جالندھر کے ملٹری ہسپتال کے ایک کمرے میں پڑا ہوا تھا۔ ایسے کمرے افسروں کے لیے مخصوص ہوتے تھے۔
उस अस्पताल में वो इस तरह पहुंचा था कि उसका एक हिंदू साथी बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की एक बड़ी पोस्ट पर पहुंच गया। वहां उसने बताया था कि वो इंटेलिजेंस का आदमी है और फिर उसने बताया कि उसके साथियों पर क्या बीती है। उस पोस्ट के कमांडर ने अपने कमांडर को फोन पर बताया तो एक जीप आ गई। उस जीप पर वहां पहुंचे जहां सगीर को बिठाए थे। उस वक्त तक वो बेहोश हो चुका था। उसे जीप में डालकर बड़ी पोस्ट पर ले गए जहां खून रोकने के लिए उसे फर्स्ट एड दी गई और सुबह तक उसे जालंधर मिलिट्री अस्पताल में पहुंचा दिया गया। अस्पताल के सिर्फ कमांडेंट को बताया गया कि ये पाकिस्तानी है और इंडियन इंटेलिजेंस का कारिंदा है। सगीर को मालूम नहीं था कि उसके कमरे के बाहर सिविल कपड़ों में आर्मी का एक आदमी पहरे पर मौजूद है। सगीर के हिंदू साथियों ने अस्पताल की कमांडेंट को, जो मशहूर सर्जन था, बताया था कि इस जख्मी को जरा नशे में रखना है। चुनाचे सगीर को ग्लूकोज के साथ ही ट्रैंकुलाइजर दिए जाने लगे। अगले ही रोज दिल्ली से इंडियन इंटेलिजेंस का एक कर्नल आ गया। वो सगीर को इस तरह मिला जैसे बाप को एक अरसे बाद गुमशुदा बच्चा मिल गया हो। उस कर्नल ने सगीर से कहा कि उसे यहाँ नहीं रहने दिया जाएगा बल्कि अंबाला के मिलिट्री अस्पताल में रखा जाएगा। अगले ही रोज सगीर को एक व्हील चेयर पर बिठाकर एम्बुलेंस तक पहुंचाया गया। एम्बुलेंस उसे ब्रिगेड हेडक्वार्टर तक ले गई जहां से उसे फिर व्हील चेयर पर बिठाकर हेलीकॉप्टर तक ले गए और उसमें सवार करा दिया गया। हेलीकॉप्टर जमीन से उठा तो सगीर ने यूं महसूस किया जैसे उसकी शख्सियत पस्ती से उठकर ऐसी बुलंदी पर पहुंच गई हो जहां तक कोई आम आदमी नहीं पहुंच सकता। उसे वीआईपी बना दिया गया था। हेलीकॉप्टर में उसे स्ट्रेचर पर लेटाया गया और उसके बाजुओं में बदस्तूर खून और ग्लूकोज लगा हुआ था। इंसानी फितरत भी बहुत मजबूत है और कमजोर इतनी कि जरा सी ठोकर से टूट फूट जाए। जरूरी नहीं कि ठोकर बड़ी ही सख्त हो। किसी दानिशमंद को सुबह शाम ये कहने लगो कि तुम अहमक हो और इसके कानों में यही अल्फाज डालते चले जाओ तो वो अहमकों जैसी हरकतें करने लगेगा। और सगीर जैसे छोटे से आदमी के कान में ये डालना शुरू कर दो तो बहुत बड़े आदमी हो और उसके साथ अमलन उसे हाथों पर उठाना शुरू कर दो और इसके आगे चंद आदमी बार बार आकर झुकें तो वो अपने आप को महाराजा समझ लेता है। सगीर को गोली का जख्म अपने आप में ले आया था, लेकिन इंटेलिजेंस के कर्नल ने जब आकर उसका पुरतपाक इस्तकबाल किया और फिर जब उसे हेलीकॉप्टर में बिठाया गया और जब हेलीकॉप्टर के पायलट ने उससे इन अल्फाज में पूछा, सर कोई तकलीफ हो तो फौरन बताना, तो सगीर गुब्बारे की तरह फूल गया और हेलीकॉप्टर से ऊंचा उड़ने लगा। ये इंटेलिजेंस वाले ही बेहतर समझते थे कि उसे अंबाला अस्पताल में क्यों ले जाया गया। हेलीकॉप्टर अंबाला के मिलिट्री अस्पताल के करीब उतरा। अस्पताल वालों को पहले इत्तला दे दी गई थी कि एक वीआईपी जख्मी हालत में आ रहा है। एक आदमी सगीर के साथ था। ये वही आदमी था जो जालंधर मिलिट्री अस्पताल में सगीर के कमरे के बाहर मौजूद रहता था। हेलीकॉप्टर अंबाला अस्पताल के करीब उतरा तो एम्बुलेंस बड़ी तेजी से हेलीकॉप्टर तक पहुंची। 4 आदमियों ने सगीर का स्ट्रेचर उठाया और एम्बुलेंस में डाल दिया। ग्लूकोज और खून के बैग 2 आदमियों ने अपने हाथों में उठा रखे थे। अस्पताल के 2 फौजी अफसर वहां मौजूद थे। दोनों ने सगीर को सल्यूट किया। सगीर ने सल्यूट का जवाब सल्यूट से दिया। सगीर अपनी असलियत को बुला बैठा। वो समझ ना सका कि जिस असलियत को वो बुला बैठा है वो इन भारतीयों की आंखों के सामने है और वो उसकी असलियत को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं और उन्होंने उसे वीआईपी इसीलिए बनाया है कि वो उनके सांचे में डल जाए और उनकी उंगलियों पर नाचे। इन भारतीयों की निगाह में सगीर ईमान फरोश और गद्दार था, इसलिए वो उस पर एतमाद नहीं कर सकते थे। वो उन्हें भी धोखा दे सकता था। सगीर को मिलिट्री अस्पताल के एक अलग कमरे में ले गए। चूंकि उसका खून बहुत जाया हो गया था इसलिए उसे मुसलसल खून दिया जा रहा था। जख्म भी कुछ पेचीदा सा था। खतरा था कि टांग की कोई अहम रग कट गई होगी। जाहिर है अस्पताल वालों को बताया गया होगा कि ये जख्मी इंटेलिजेंस के लिए बहुत अहम है, इसलिए अस्पताल के डॉक्टर भी सगीर पर खुसूसी तवज्जो दे रहे थे। एक नर्स बार बार उसे आकर देखती और हाल अहवाल पूछती थी। जिस आदमी को कमरे के बाहर ड्यूटी पर बैठाया गया था वो था तो पहरादार, लेकिन ऊपर वालों के हुक्म के मुताबिक वो सगीर के साथ इस तरह सलूक और बर्ताव करता था जैसे वो उसका खादिम हो और उसकी खिदमत के लिए उसे वहाँ भेजा गया हो। एक डॉक्टर दिन रात में कई बार सगीर को देखने आता था। वो फौजी नहीं सिविलियन डॉक्टर था। ये डॉक्टर ग्लूकोज या खून की नाली में एक इंजेक्शन सुबह और एक इंजेक्शन शाम को डालता था। सगीर के जहन से एक बार फिर पाकिस्तान, अपना मरा हुआ भाई और अजीजो अकारब निकल गए। उसे तो जैसे ये भी याद ना आ रहा था कि उसका मजहब क्या है। कमरे में किसी को भी आना होता, खा वो डॉक्टर होता या कोई और अफसर, वो दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दे कर आता था। सगीर की जज्बाती हालत ये थी कि जब भी दरवाजे पर दस्तक होती वो चौंक कर और बड़े इश्तियाक से दरवाजे की तरफ इस उम्मीद पर देखता कि मुन्नी आई है। लाहौर से रुखसत होते वक्त मुन्नी ने उसे कहा था कि वो गाड़ी पर इंडिया जाएगी और इससे पहले पहुंच जाएगी, उसका इस्तकबाल करेगी।
کچھ دنوں بعد صغیر خون اور گلوکوز کی ان نالیوں اور سوئیوں سے جو اس کے بازوں میں اتری رہتی تھی آزاد ہو گیا۔ اب اسے زخم نے پابند کر رکھا تھا۔ گولی کا زخم اتنی جلدی ٹھیک نہیں ہوا کرتا۔ اسے اب باتھ روم تک جانے کی اجازت دے دی گئی۔ باتھ روم کمرے کے ساتھ ہی تھا۔ صغیر چل تو سکتا تھا لیکن ذرا زیادہ چلنے سے ران کے اندر درد شروع ہو جاتا تھا۔ صغیر کے کمرے کے دروازے پر جو آدمی موجود رہتا تھا وہ سویلین تھا اور اس کا تعلق انٹیلیجنس کے ساتھ تھا۔ وہ صغیر کے پاس جا بیٹھتا اور گپ شپ لگاتا تھا۔ وہ دراصل یہ جائزہ لیتا رہتا تھا کہ صغیر ذہنی طور پر بیدار ہے یا اس کے احساسات سوئے ہوئے ہیں۔ صغیر کی ذہنی بیداری انجیکشنوں سے ختم کر دی گئی تھی۔ یہ الگ بات ہے کہ وہ جسمانی طور پر بیدار رہتا تھا۔ وہ نشے والی ان دوائیوں کا عادی ہو چکا تھا۔ وہ بظاہر جاگتا رہتا تھا لیکن اس کا ذہن سویا ہوا ہوتا تھا۔ یوں کہہ لیں کہ اس کی عقل اور ہوش پر پردہ پڑا ہوا تھا۔ اس کا پہرہ دار اس کے ساتھ خاصا بے تکلف ہو گیا۔ ایک روز پہرہ دار اس خیال سے کچھ دیر کے لیے کسی کام سے چلا گیا کہ صغیر چل پھر تو سکتا نہیں، اس نے کہاں بھاگ جانا ہے۔ جو سویلین ڈاکٹر صغیر کو انجیکشن وغیرہ دینے آتا تھا وہ آیا تو اس نے بھی حسب معمول صغیر کے ساتھ بے تکلفی کے انداز میں باتیں کی۔ ڈاکٹر کی عمر 30-32 سال تھی اور وہ جسم اور دماغ کے لحاظ سے خاصا مستعد اور اسمارٹ تھا۔ ڈاکٹر صاحب، صغیر نے پوچھا، چھٹی کب ملے گی؟ چھٹی کا انحصار آپ کے زخم پر ہے، ڈاکٹر نے دوستانہ انداز میں کہا۔ کیا جلدی ہے آپ کو؟ کچھ دن اور ہمارے مہمان رہیں اور ہمیں مزید خدمت کا موقع دیں۔ آپ شاید مسلمان ہیں؟ صغیر نے کہا۔ آپ کا انداز اور آپ کی باتیں بتاتی ہیں کہ آپ مسلمان ہیں۔ آپ کا اندازہ صحیح ہے، ڈاکٹر نے کہا۔ میرا نام عبدالرشید ہے، کیا آپ بھی؟ جی ہاں، صغیر درمیان میں بول پڑا۔ میں بھی مسلمان ہوں اور میرا نام صغیر احمد ہے۔ آپ کہاں کے رہنے والے ہیں؟ میرٹھ، صغیر نے جھوٹ بولا۔ ڈاکٹر صغیر کے ساتھ باتیں کرتے ہوئے بار بار دروازے کی طرف دیکھتا تھا جیسے وہ کوئی خطرہ محسوس کر رہا ہو۔ یہ تو اسے بتا دیا گیا تھا کہ یہ خاص قسم کا مریض ہے اور یہ تو ڈاکٹر نے دیکھ ہی لیا تھا کہ اسے فوجی یہاں لائے تھے اور ڈاکٹر کو یہ بھی معلوم تھا کہ اس مریض کا تعلق انٹیلیجنس کے ساتھ ہے۔ اب اسے پتا چلا کہ یہ مریض مسلمان ہے تو اس کا تجسس بڑھ گیا۔ یہ دراصل تجسس نہیں تھا بلکہ یہ ایک جذبہ سا تھا، لیکن اس کے چہرے سے پتا چلتا تھا کہ وہ اس جذبے کا اظہار کرنے سے گھبراتا ہے۔ صغیر کی دیکھ بھال کے لیے ایک نرس بھی تھی جس کی عمر 25-26 سال تھی۔ شکل و صورت میں کشش تھی اور اس کا جسم سمارٹ تھا اور رنگ بھی کچھ گورا گورا سا تھا۔ اپنی ڈیوٹی کے دوران وہ 7-8 مرتبہ صغیر کو دیکھنے آتی، اس کا ٹیمپریچر، نبض اور بلڈ پریشر چیک کرتی اور جس دوائی کا وقت ہوتا وہ اسے دے دیتی تھی۔ وہ خود تو صغیر کے ساتھ بے تکلف نہ ہوئی، صغیر نے اسے اپنے ساتھ ذرا کھو لیا تھا۔ تم میری اتنی زیادہ خدمت کرتی ہو؟ ایک روز صغیر نے اس نرس سے کہا اور پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ خالدہ، نرس نے جواب دیا۔ اور یہ جو دوسری نرس تمہاری ڈیوٹی کے بعد آتی ہے؟ صغیر نے پوچھا۔ ہندو ہے یا کرسچن؟ ویسے وہ بھی تمہاری طرح میرا بہت ہی خیال رکھتی ہے۔ وہ کرسچن ہے، خالدہ نے کہا۔ دوسری نرس جو کرسچن تھی شام کی ڈیوٹی پر آیا کرتی تھی۔ خالدہ کی ڈیوٹی ان دنوں صرف دن کی تھی۔ کرسچن نرس کی عمر کم و بیش 35 سال تھی اور اس کا رنگ گہرا سانولا اور جسم خاصا فربا تھا۔ میرا خیال ہے آپ بھی مسلمان ہیں، خالدہ نے قدرے جھجکتے ہوئے کہا۔ آپ کا بیڈ کارڈ یہاں ہونا چاہیے تھا۔ معلوم نہیں آپ کا بیڈ کارڈ یہاں کیوں نہیں رکھا گیا، بہرحال میں نے ایک جگہ آپ کا نام پڑھ لیا تھا۔ ہاں خالدہ، صغیر نے کہا، میں مسلمان ہوں اور میں میرٹھ کا رہنے والا ہوں۔ میرٹھ میں مسلمانوں پر کیا گزر رہی ہے؟ خالدہ نے پوچھا اور اسے بتایا۔ وہاں تو آئے دن دنگا فساد ہوتا رہتا ہے اور مسلمان بیچارے قتل ہوتے رہتے ہیں۔ ہندو ان کے گھروں کو لوٹ لیتے ہیں اور ان کی عورتوں کی بے حرمتی کرتے ہیں۔ ہاں خالدہ، صغیر نے کہا، ہوتا تو یہی ہے۔ کیا یہاں کے ہندو مسلمانوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کرتے؟ آپ کے اس سوال کا جواب دیتے ڈر لگتا ہے، خالدہ نے کہا۔ یہاں کے مسلمان نام کے مسلمان ہیں، خوف و ہراس میں زندگی گزار رہے ہیں، ہندوؤں کو جھک جھک کر سلام کرتے ہیں۔ مسجدیں تو ہیں لیکن نمازی نہیں۔ میں یہیں امبالہ کی رہنے والی ہوں۔ معاف رکھنا صغیر صاحب، میں نے فضول باتیں شروع کر دی ہیں۔ خدا کے لیے یہاں کسی کو یہ نہ بتا دیجیے گا کہ میں نے آپ کے ساتھ یہ باتیں کی ہیں۔ کیا تمہیں مجھ پر اتنا بھی اعتبار نہیں خالدہ؟ صغیر نے پوچھا۔ کیا تم مجھ سے یہ توقع رکھتی ہو کہ میں تمہاری شکایت کر کے تمہیں سزا دلوا دوں گا؟ خالدہ کا سر جھک گیا۔